वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम जिक्र करेंगे बलूचिस्तान का, जहां जो सियासी गैर यकीनी हैं और एक इत्तेहादी हुकूमत के दरमियान जो मसाइल चल रहे हैं उसकी खबरें अब जो हैं वो गर्म हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक वज़ीर आला जाम कमाल साहब के ख़िलाफ़ उनकी अपनी जमात के अंदर ही शदीद तहफ़्फ़ुज़ात जो हैं वो पैदा हो चुके हैं। जो उनकी जमात है बलूचिस्तान अवामी पार्टी, उसके जो अरकान है, कहा जा रहा है कि अक्सरियत जो है वो अब इकट्ठी हो गई है चीफ़ मिनिस्टर साहब के ख़िलाफ़। उनको शिकायत हैं चीफ़ मिनिस्टर साहब की जो तर्ज़ हुक्मरानी है और साथ साथ जिस तरह की पब्लिक डीलिंग है। कई रोज़ से जो वज़ीर आला बलूचिस्तान है और PTI की जो सूबाई क़यादत है उसके दरमियान भी इख्तलाफात की ख़बरें आ रही हैं। गुज़िश्ता हफ़्ते वज़ीर आज़म इमरान ख़ान साहब जो हैं वो क्वेटा दौरे पे जब गए तो वहाँ उस दौरे के दौरान जो सूबाई वज़ीर हैं और PTI बलूचिस्तान के सदर हैं यार मोहम्मद रिंद साहब, उनकी क़यादत के अंदर तकरीबन 6 अरकान सूबाई असम्बली जो है उन्होंने वज़ीर आज़म साहब से अलहदा से मुलाकात की और कहा यह जा रहा है कि उन्होंने वहाँ भी शिकायत की वज़ीर आला साहब के ख़िलाफ़ और उनके ऊपर अदम एतमाद का इजहार कर दिया है। इसी तनाज़ुर के अंदर गुज़िश्ता रोज़ बलूचिस्तान के जो वज़ीर बल्दियात हैं सालेह भूतानी साहब, उनसे उनका पोर्टफोलियो जो था वो वापस ले लिया गया। ये जो नोटिफिकेशन था इस हवाले से वो वज़ीर आला सेक्रेटेरिएट से जारी किया गया। सालेह भूतानी ने मीडिया में इसके बाद ये दावा किया कि जो वो बाप की एग्जीक्यूटिव कमेटी के मेंबर भी हैं और इसके बावजूद वज़ीर आला ने उनको हटाते वक्त ना उनसे बात की और ना ही एग्जीक्यूटिव कमेटी के अंदर ये इशू डिस्कस किया गया। और अब ख़बरें ये भी आ रही हैं कि जाम कमाल साहब की जगह जो स्पीकर हैं अब्दुल क़ुद्दूस बजिंजो साहब, उनका नाम सामने आ रहा है और कहा यह जा रहा है कि चाहे बाप हो चाहे PTI हो वो उनके ऊपर इत्तफाक करने को तैयार हैं मगर जाम कमाल साहब पे नहीं। मगर ऑफिशियली अगर पार्टी से बात की जाए तो जो बाप है वो बिल्कुल रद्द कर रही है इस तरह की सब रिपोर्ट्स को और कह रहे हैं कि ऐसी कोई बात भी नहीं है, ये सब अफवाहें हैं। मगर दिस इज़ नॉट द फर्स्ट टाइम कि बलूचिस्तान की हुकूमत और बाप के हवाले से इस तरह के मसाइल जो हैं वो सामने आए हों। गुज़िश्ता बरस भी अब्दुल क़ुद्दूस बजिंजो साहब जो हैं उनके जाम कमाल साहब के साथ काफ़ी इख्तलाफात की ख़बरें सामने आईं और यहाँ तक बात पहुँची कि उन्होंने स्पीकर का ओहदा छोड़ने की फ़ैसला कर लिया। मगर फिर मसला जो था वो अंदर ही पार्टी के अंदर हल कर लिया गया। सादिक संजरानी साहब क्वेटा गए, उन्होंने मामले को हैंडल कर लिया। मगर लग रहा है कि ऑब्वियसली दैट वाज जस्ट टेम्पररी, क्योंकि अब फिर से ये मसला जो है खड़ा हो गया है। इस सारे मामले के ऊपर हम बात करेंगे, बट आफ्टर ब्रेक स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन। हम गुफ्तगू करेंगे बलूचिस्तान के अंदर जो इस वक्त बहुत सी रिपोर्ट्स सर्कुलेट कर रही हैं, मीडिया के अंदर भी ख़बरें आ रही हैं कि हुकूमत के अंदर बहुत से इख्तलाफात हैं। बाप के जो मेंबर्स हैं वो जाम कमाल साहब जो उनकी अपनी जमात के हैं, चीफ़ मिनिस्टर हैं, उनसे नाराज़ हैं और या इख्तलाफात हैं उनके, और साथ में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की भी जो सूबाई क़यादत है वो भी चीफ़ मिनिस्टर साहब से खुश नहीं है। इस सारे मामले पे गुफ्तगू करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर अनवार काकड़ साहब, ये सीनियर रहनुमा हैं बाप के। वेलकम टू द शो सर। बहुत शुक्रिया जी सर, तो बताइएगा क्या मसला है, क्यों इतनी ज़्यादा ख़बरें आ रही हैं इख्तलाफात की और जाम कमाल साहब से नाराज़गी की? आप देखिए, मुझे ये प्योरली मीडिया स्पेकुलेशन ज्यादा नजर आ रही। एक डिसीजन चीफ मिनिस्टर ने एज चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ द प्रोविंस किया और पोर्टफोलियो एक अपने कैबिनेट मेंबर से लिया, जो कि उनका कॉन्स्टिट्यूशनल और लीगल राइट है। वो अपनी टीम चेंज कर सकते हैं, उसमें किसी किस्म का रद्द-बदल कर सकते हैं। प्राइमरीली चीफ मिनिस्टर अपने पास डेलीगेट करके मिनिस्टेरियल पोजीशन क्रिएट करते हैं। दैट्स व्हाट कॉन्स्टिट्यूशन डिफाइंस। अब उसमें उन्होंने एक मेंबर को शायद वो अपनी टीम में उनके पोर्टफोलियो को चेंज करना चाहते हैं, उनको किसी और पोजीशन पर खिलाना चाहते हैं, या कुछ अरसे के लिए उनको रेस्ट देना चाहते हैं। पहले भी
آپ نے سردار سرفراز ڈونکی صاحب ان کو دیکھا، ان سے پورٹفولیو لے لیا گیا، کچھ 6-8 مہینے بعد پھر دوبارہ ایک ڈفرنٹ پورٹفولیو کے ساتھ ان کو کیبنٹ میں ری انڈکٹ کیا گیا. یہ اٹس ویری نارمل سارٹ آف اے پروسیس. لیکن چونکہ ہمارے ہاں ڈیموکریٹک پریکٹسز تھوڑی سی کمزور ہیں، ہم فیملیئر نہیں ہیں اس قسم کے ڈیسیجن سے ایگزیکٹو کے، تو اس وجہ سے شاید اسپیکولیشن زیادہ ٹریگر کر جاتی ہیں. سر آپ تو مطلب کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ساری اسپیکولیشن صرف ایک پورٹ فولیو پہ ہے، بٹ اطلاعات تو اتنی زیادہ ہیں. پہلے بھی بزنجو صاحب سے اختلافات کی خبریں آتی رہیں، دین دے ڈائیڈ ڈاؤن. اب تو کہا جا رہا ہے پاکستان تحریک انصاف کی بھی جو صوبائی قیادت ہے وہ بھی خوش نہیں ہے. انہوں نے وزیر اعظم صاحب سے بھی مل کے شکایت کی ہے، شکایت نہیں کی تو اپنے تحفظات کا اظہار کیا. تو یو سینگ یہ سب میڈیا اسپیکولیشن ہے، اس میں کوئی سچائی نہیں ہے، اور پورٹ فولیو صرف اس لیے واپس لیا گیا ہے کیونکہ چیف منسٹر صاحب اپنی کیبنٹ میں تبدیلی کرنا چاہ رہے ہیں. اور دیکھیے اس اسپیسیفک ڈیسیجن کی وجہ سے تو انہوں نے یہ کیا ہے اور نوٹیفیکیشن کا اجرا بھی ہوا. جہاں تک عبدالقدوس بزنجو صاحب پہلے ان کی بات کر رہے تھے، دیکھیں ابھی تک ان کی طرف سے کوئی ایسی پبلک اسٹیٹمنٹ نہیں آئی ہے. کمال کی بات یہ ہے کہ پوری میڈیا کو پتا ہے، تمام لوگوں کو ذرائع کے ذریعے خبریں چلائی جا رہی ہیں، لیکن اسپیکر آفس سے 2 سطر 3 سطر 4 سطر کوئی خبر نہیں جاری، کوئی پوزیشن نہیں دی گئی. اس لیے میں اس کو میڈیا سرکولیشن کہہ رہا ہوں. اگر کوئی اسٹیٹمنٹ جاری ہوتی تو پھر میں بھی اس پوزیشن میں ہوتا کہ اس پہ ایدر وے کوئی کامنٹ کرتا. اجلاس ہوا، کہاں ہوا کچھ پتہ نہیں، کتنے لوگ شریک تھے کچھ پتہ نہیں، کس نے آپ کو بتایا جی، ایک باعتماد ذریعے سے پتہ نہیں. اب ان باعتماد ذرائع کے ذریعے جس طرح میڈیا میں چیزیں نالج کی جاتی ہیں، اس کو اگر میں میڈیا اسپیکولیشن نہ کہوں تو کیا انویسٹیگیٹو جرنلزم کو؟ آف کورس میڈیا اسپیکولیشن. سر اگر کل کو خبر سچ ہو گئی تو پھر آپ مان لیں گے کہ یہ انویسٹیگیٹو رپورٹنگ جرنلزم تھی؟ بالکل میں مان جاؤں، بالکل میں تسلیم کر لوں گا. کیونکہ آپ نے خود ہی ابھی بتایا کہ پچھلے سال بھی اسی طرح قدوس بزنجو صاحب ایکٹیو ہوئے، اس سے قبل بھی ہوئے اور اس سے قبل بھی ہوئے، اور یہ تیسرا سال جا رہا ہے کہ اس کی کوئی لاجیکل کنکلوژن کی طرف نہیں جا رہا. تو میرا اس دفعہ بھی میری بہت محتاط رائے ہے کہ اسی طرح بغیر نتیجے کے کوئی چیز سامنے نہیں آئی. اب آ جاتے پی ٹی آئی کی طرف. پی ٹی آئی دیکھیں وہ ڈفرینٹ پولیٹیکل پارٹی ہے، وہ ایک ڈفرینٹ پلیٹ فارم ہے. ہم کولیشن حکومت کا حصہ ہے. کولیشن حکومت میں ایٹ ٹائمز ان کو اپنے لیڈرشپ اور اپنے پرائم منسٹر سے بھی سرٹن ایشوز پہ ان کی پوزیشن ڈفرینٹ تھی، اگر میں اس کو اختلاف نہ کہوں، کیونکہ ان کا انٹرنل میٹر ہے، ہمیں سوٹ نہیں کرتا کہ ہم اس پہ زیادہ کامنٹ کریں. لیکن وہ ایک دوسرے سے ایشوز کو کسکوں کے حوالے سے ایک دو اور ایشوز تھے جس طریقے سے فیڈرل گورنمنٹ دیکھ رہی تھی یا ان کی پروونشل پارلیمانی لیڈرشپ دیکھ رہی تھی، وہ ڈفرینٹ تھا، وہ ایک دوسرے سے مختلف تھا. اس میں اگر وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ایز اے ہول چیف ایگزیکٹو آف دا پروونس چینج ہو، میری معلومات کے مطابق چونکہ پرائم منسٹر کے وزٹ کے دوران میں بھی کوئٹہ میں تھا، ایسی کوئی بات پی ٹی آئی کے پلیٹ فارم سے آفیشلی نہیں آئی. ہو سکتا ہے پرائیویٹ کنورسیشن میں کسی شخص نے اس کا اظہار کیا ہوگا فلاں صاحب بہتر ہے، فلاں صاحب بہتر ہے، یہ پروسیس کا حصہ ہوتا ہے، اس کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی. سر پر جیسے آپ نے کہا کہ اتحادی ہوتے ہیں، آبویسلی جب اتحادی کام کرتے ہیں تو کہیں نہ کوئی فرکشن جس کو ہم کہتے ہیں ہو ہی سکتی ہے. تو کیا آپ کی معلومات کے مطابق پاکستان تحریک انصاف کی جو صوبائی قیادت ہے جو صوبائی حکومت کا حصہ ہے اور باپ کے درمیان کوئی اس طرح کی فرکشن ہے کسی ایشو کے اوپر؟ دیکھیے اس وقت بجٹ پیش ہونے جا رہا ہے، پروونشل پی ایس ڈی پی میں سال بھر کی اسکیمات شامل ہوں گی اور یہ ڈیولپمنٹ کو آئے کر رہی ہوتی ہے جو بھی بندہ کانسٹیٹوئنسی پالیٹکس کر رہا ہوتا ہے. اور ہر وہ فرد جو کانسٹیٹوئنسی کی سیاست کرتا ہے وہ یہ چاہے گا کہ وہ اپنی پوزیشن کو میکسیمائز کر کے اس کا ایڈوانٹیج اٹھائے اور اپنے کانسٹیٹوئنٹس کے لیے بہتر سے بہتر اسکیمات لے کر جائے. یہ ان کا میں سمجھتا ہوں ایک پولیٹیکل رائٹ ہے. اس کے لیے یقیناً پوزیشننگ ہو رہی ہوگی، گفتگو ہو رہی ہوگی. کیا یہ چیز جو گاز پہ محیط ہے، کیا یہ
सूबाई चीफ एग्जीक्यूटिव को तब्दील करने की तरफ एक हिंट है, कतल नहीं, मैं बिल्कुल रद्द करता हूँ इसको। ऐसी न कोई चीज है, न इस तरह की कोई चीज वजूद रखती है। यस, ये पीएचडीपी के हवाले से, दूसरे जो रिक्वायरमेंट्स होती हैं कॉन्स्टिट्यूंसी में एडमिनिस्ट्रेटिव पोस्टिंग्स के हवाले से, ये जरूर इश्यूज वक्तन फवक्तन मुख्तलिफ फोरम्स पे रेज होते हैं। तो सर, क्या ये सिर्फ इत्तेहादियों की शिकायत है या हो सकता है कि आपकी जमात के अंदर भी इस तरह के तहफ़्फ़ुज़ात हों या शिकायत हों कि उनको भी फंड्स चाहिए और वो भी इस वक्त इस तरीके से ये खबरें लीक करके कोई ना कोई लोग कोशिश कर रहे हो कि फंड्स मिल जाए, लेवरेजिंग कर रहे हो? यकीनन सूरत हाल मुझे ऐसी ही लगती है। देखिए, फंड्स मिल सबको रहे, यहाँ पे कॉन्टेस्ट इस बात का होता है कि उस लेवरेज के तौर पे उन फंड्स को मैक्सिमाइज कैसे किया जाए, ज्यादा से ज्यादा कैसे किया जाए, और बहुत अपने हल्के के हवाले से एडवांटेज उठाया है। महरूम फंड से कोई भी नहीं है। सो बलूचिस्तान हुकूमत में हम ये क्रेडिट लेते हैं कि हमारा एक भी एमपीए कोयटा शहर से नहीं है, और सबसे बड़ा चंक जो डेवलपमेंट का है वो अराउंड 35 to 40 बिलियन रुपीज वो हमने कोयटा शहर को एलोकेट किया। तो ऐसा नहीं है कि किसी को किसी हल्के को महरूम किया था, लेकिन जाहिर है मैंने कहा कि पॉलिटिशियन ने इसी बुनियाद पे लोगों से वोट मांगना होता है, वापस हल्के में जाना होता है, तो ये कॉन्टेस्ट चल रहा होता है लोगों का टू मैक्सिमाइज द बेनिफिट। उसमें यकीनन मीडिया में लीकेज करा के, जिसको मैं मीडिया स्पेकुलेशन कर ले रहा हूँ, इस तरह की छोटी मोटी गुफ्तगू जनरेट करना, डिस्कोर्स जनरेट करना, इट्स पार्ट ऑफ द गेम। ये कोई ऐसी संजीदा थ्रेट नहीं है हुकूमत। अच्छा सर, तो ये बताइएगा कि ये आप जिसको कह रहे हैं कि ये सिर्फ लेवरेजिंग हो रही है, बजट आ रहा है फंड्स के लिए, तो यू थिंक कि ये चीफ मिनिस्टर साहब इसको बहुत बखूबी मैनेज कर लेंगे, दबाव भी बर्दाश्त कर लेंगे, कुछ बैलेंस आउट भी कर लेंगे, मगर ये कोई इतना बड़ा इशू नहीं है जिसके ऊपर चीफ एग्जीक्यूटिव तब्दील हो और इसके अलावा कोई और मामला नहीं है? 100% मेरी यही राय है। बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने हमसे गुफ्तगू की। वेलकम बैक। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे एक ऐसे मसले का जिसके ऊपर हम बार बार बात करते रहते हैं, और मगर फिर भी कोई ना कोई ऐसा वाक़या ज़रूर होता है कि ये इशू दोबारा हाईलाइट हो जाता है, और वो है ख़वातीन की तज़लील और उनको हरासा करने का मामला। गुज़िश्ता रोज़ सियालकोट के एक रमज़ान बाज़ार के दौरे के दौरान जो वज़ीर आला पंजाब की मावन ख़ुसूसी हैं फ़िरदौस आशिक अवान साहिबा, उन्होंने जो वहाँ की असिस्टेंट कमिश्नर सोनिया सदफ़ साहिबा थी उनके साथ बदकलामी की और सरेआम उनको तज़लील भी किया, और ये सारा जो वाक़या था ये एक वीडियो पे कैप्चर हुआ जो वायरल हो गई है। इसके अंदर देखा जा सकता है कि किस तरह फ़िरदौस आशिक अवान साहिबा जो हैं वो सरकारी अफसर के ऊपर ना सिर्फ बरहम हो रही हैं बल्कि उनकी तैनाती के हवाले से भी सवाल उठा रही हैं, उनकी तज़लील कर रही हैं, और मामला यहाँ तक पहुँच गया कि फिर असिस्टेंट कमिश्नर ने वहाँ से निकलने का फ़ैसला किया रादर देन कि वो बहस जो है वो बढ़ती चली जाती। मामला जो था वो सिर्फ मीडिया तक नहीं पहुंचा, उसके बाद ऑब्वियसली सिविल सर्विस से भी रिएक्शन आया। जो चीफ सेक्रेटरी पंजाब हैं उनका भी एक सख्त रद्द अमल सामने आया है। उन्होंने फ़िरदौस आशिक अवान साहिबा का जो बिहेवियर था उसके ऊपर एतराज़ किया है और ये मौक़िफ़ उठाया है कि मुकामी और जो सरकारी इंतज़ामिया के अफसरान हैं वो कोरोना के पैंडेमिक की वजह से फ्रंटलाइन वर्कर्स का किरदार अदा कर रहे हैं, और उनके साथ किसी किस्म की भी गैर अखलाकी ज़बान का इस्तेमाल करना जो है वो काबिल मज़म्मत है। फ़िरदौस आशिक अवान साहिबा के ऊपर भी इतनी तनकीद हुई है, इतना इशू ये हाईलाइट हुआ है कि उन्होंने भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसके अंदर उन्होंने ये मौक़िफ़ अपनाया कि वो रमज़ान बाज़ार का अगर दौरा कर रही थी तो वो लोग और आवाम जो है उनके मसाइल हल करने के हवाले से उन्होंने किया, और उनका मकसद जो था वो ब्यूरोक्रेसी को नीचा दिखाना नहीं था। पाकिस्तान के अंदर ये कोई ऐसा पहला वाक़या नहीं है। कम तालीम याफ्ता और जो कमज़ोर मुआशी और समाजी पस मंज़र वाली ख़वातीन हैं
ان کے ابیوز یا ان کی تذلیل کا جو معاملہ ہے اس کے اوپر بات ہوتی ہی رہتی ہے، ایشو ہائی لائٹ ہم کرتے ہی رہتے ہیں، مگر اس طرح کا ایک اعلیٰ تعلیم یافتہ اور آبویسلی ایک اچھی پوزیشن پہ بھی اگر جو خواتین کام کرتی ہیں، اگر وزراء ان کے ساتھ اس طرح کا رویہ اختیار کریں وہ بھی پبلکلی، تو یہ کتنا ایک سنگین معاملہ ہے اور اس کے کیا آگے سے امپیکٹ ہو سکتا ہے آن آل ورکنگ ویمن. اس سارے معاملے کے اوپر گفتگو کرنے کے آج ہمارے ساتھ موجود ہے سمر منلہ صاحبہ، سماجی کارکن ہیں، ڈاکیومنٹری میکر ہیں، اور ہمارے ساتھ موجود ہیں محمل سرفراز صاحبہ، یہ ایک صحافی ہیں اور تجزیہ کار ہیں. ویلکم ٹو دا شو بوتھ آف یو. جی سمر صاحبہ، آپ سے گفتگو کا آغاز کریں گے. کیا ہم اس معاملے کو دیکھ سکتے ہیں ایز اے ہراسمنٹ ایشو؟ ہم خواتین جو ورکنگ ویمن ہیں یا خواتین ہیں ان کے ہراساں ہونے والے معاملے پہ تو بات کرتے ہی رہتے ہیں، بٹ جنرلی اس میں جو اس کو ہم کہتے ہیں کہ دونوں طرف خواتین انوالو نہیں ہوتی، اس طرح آبویسلی ایک ایسا واقعہ ہے دونوں طرف خواتین ہیں. کیا ہم اس کو بھی اسی ڈسپائٹ دا جینڈر ایشو ناٹ بینگ ہیئر، کیا ہم اس کو دیکھ سکتے ہیں ایک خواتین کو ہراساں کرنے کے حوالے سے؟ دیکھیں عارفہ، میں اس پورے واقعے کو ایک جینڈر لینس سے نہیں دیکھنا چاہتی. میرے لیے یہ بات کہ جس طریقے سے انہوں نے بات کی فردوس عاشقوان صاحبہ نے، یہ خود میرے لیے بہت زیادہ فکر کا باعث ہے کہ آپ کو اس پہ کوئی ندامت بھی نہیں ہے. دیکھیں ابھی ہم اس بات کو چھوڑ دیں کہ وہ ان کو اے سی کو اس وقت وہ کیوں نہیں تھی، انہوں نے کیوں اس پہ کوئی ایکشن نہیں لیا. جو آپ کی بات کرنے کا ٹون ہے، جو لہجہ ہے، میں اس چیز کے خلاف ہوں. مجھے بہت دکھ ہے اگر وہ اے سی صاحبان بھی نہ ہوتی اور کوئی بھی اور شخص ہوتا اور اس کے ساتھ ایک اتنے بڑے ایک پوسٹ پہ کوئی بھی ریپریزنٹیٹیو حکومت کا، جس طریقے سے آپ وہ زبان ہے، آپ کا ٹون ہے، آپ کو پورے ملک کے لوگ دیکھ رہے ہیں، آپ کو نوجوان دیکھ رہے ہیں، وہ آپ سے کیا سیکھ رہے ہیں. ایک تو میں اس لہجے کی بات کروں گی، اس ٹون کی بات کروں گی، اور دوسرا جہاں تک اے سی صاحبہ کی بات ہے، مجھے بہت زیادہ دکھ ہے. دیکھیں جو ینگ لڑکے لڑکیاں سول سروس میں آتی ہیں، انہوں نے امتحان دیا ہوتا ہے، وہ بہت محنت سے اس شعبے میں آتی ہیں، ایک کمپٹیشن سے آتی ہیں، اور پھر ہم لوگ حیران ہوتے ہیں کہ کیوں ہمارے ملک سے نوجوان اور ملکوں میں چلے گئے ہیں، کیوں وہ برین ڈرین ہمارے ملک میں ہو رہا ہے. یہ کوئی اتنی حیرت کی بات نہیں ہے اگر ہم اس طرح کے واقعات اور زیادہ ہونے دیں گے اور اس میں کسی لیول پہ کوئی ندامت نہیں ہوگی. ایک تو بدقسمتی سے ہمارے ملک میں اپالوجائز کرنا ایک آنر کا مسئلہ سمجھا جاتا ہے. دیکھیں اگر آپ کو آنیسٹلی لگتا ہے کہ آپ کو یہ زبان، یہ ٹون ایک پورے بازار میں نہیں استعمال کرنا چاہیے تھا، تو آپ میں اتنی ہمت ہونی چاہیے کہ آپ کہہ دیں کہ ہاں مجھے اس طرح زبان نہیں استعمال کرنی چاہیے تھی. میرے لیے تو پرسنلی عارفہ آئی ایم سوری، مجھے بہت دکھ ہوتا ہے اگر کوئی بھی کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کسی بھی شعبے سے ہو اور وہ اپنے سے کم کسی بھی، ایک پاور وہ ہے اسٹرکچر کی بھی بات ہو رہی ہے، وہ اگر کسی پہ اپنا زور اس طرح سے دکھانے کی کوشش کرتے ہیں تو میرے لیے یہ خود ایک بہت غلط اور ناانصافی کا ایک ساتھ. جی محمل صاحبہ، سمر منلہ صاحبہ اس کو اس طرح دیکھ رہی ہیں کہ ینگ لوگوں کو ڈسکریجمنٹ ہوتی ہے، برین ڈرین اس لیے ہوتا ہے کیونکہ عزت نہیں ملتی. ڈو یو تھنک دیٹ از دی ایشو کہ سیاستدان کا صرف یہ مسئلہ ہے کہ ان کو سول سروس کے لوگوں سے یا جو بھی اس طرح کے کام کر رہے ہیں ان سے بات کرنی، دے نیڈ ٹو بی مور کیئرفل؟ ڈو یو تھنک کہ یہ ایشو جو ہے یہ پولیٹیشین ورسز بیوروکریسی کا ہے؟ عارفہ آئی تھنک کہ یہ ایکچولی ہماری پوری سوسائٹی کا ایک ایشو ہے، جہاں پر پاور ڈائنامکس ہوتے ہیں نا، کہ جو جس سے زیادہ پاورفل ہوتا ہے
وہ اپنے سے کم طاقتور حلقوں کے ساتھ پھر اس قسم کی چیز وہ سمجھتے ہیں کہ وہ کر سکتے ہیں اینڈ دے کین گیٹ اوے ود اٹ. سمر صاحبہ نے بالکل صحیح بات کی کہ دیکھیے جو آج نان اپالوجی تھی، اگر وہ صرف اتنا ہی اگر کہہ دیتی کہ ہاں مجھے اس طریقے سے نہیں بات کرنی چاہیے تھی اور وہ غلط تھی، لیکن انہوں نے اس طرح کا کوئی ڈاکٹر صاحبہ نے ریمورس نہیں دکھایا. دیکھیے اگر آپ کو مسئلہ ہے کسی چیز کے ساتھ، آپ کو لگ رہا ہے کہ ادھر کام نہیں ہو رہا، اسسٹنٹ کمشنر صاحبہ نے نہیں صحیح کام کیا، صحیح انتظامات کا خیال نہیں رکھا، آپ اس کو اپنی رپورٹ میں لکھ دیتی ہیں، آپ اسسٹنٹ کمشنر صاحبہ کے کسی سینئر کو بتا دیتی ہیں، آپ چیف منسٹر عثمان بزدار صاحب کو بتا دیتی ہیں. کیونکہ دیکھیے آرٹیکل 14 جو ہمارا ہے ہمارے آئین کا، وہ ایک رائٹ ٹو ڈگنیٹی کی بات کرتا ہے، تو وہ ڈگنیٹی سب کے لیے. لیکن انفارچونیٹلی عارفہ ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ یہاں پر بیوروکریٹس بھی، پولیس والے بھی، جب عام عوام کی بات آتی ہے تو ان کو ہم نے دیکھا ہی ہے کورونا کے پینڈیمک کے دوران ہی کہ کسی کو مرغا بنا دیا اگر ایس او پی وائلیشن پہ، ماسک نہیں پہنے، کسی کے ہاتھ اٹھوا دیا، وہ بھی چیزیں ہم لوگوں نے دیکھی ہیں. تو یہ ایک پاور ڈائنامک کی بھی بات ہے. لیکن یہ بات سچ ہے کہ اس طریقے سے کسی کی تذلیل کرنا، خاص طور پہ ایک ینگ خاتون کی اس طریقے سے بھرے بازار میں، جہاں پہ میڈیا بھی آپ کے ساتھ تھا، کیمراز بھی آپ کے ساتھ تھے، تو آپ نے یہ چیز کی، تو یہ کوئی اچھا میسج تو کسی بھی ینگ آفیسر کے لیے نہیں دیتا. لیکن عارفہ ایک چیز میں ضرور کہنا چاہوں گی کہ بڑی اچھی بات ہے کہ چیف سیکرٹری پنجاب صاحب نے اور باقی بیوروکریسی نے سونیا صدر صاحبہ کے لیے آواز اٹھائی. لیکن کاش کہ تب بھی ایسے ہی آواز اٹھائی جاتی جب ایک اسسٹنٹ کمشنر صاحبہ نے مذہبی اقلیتوں کے ساتھ کو ایگزسٹ کرنے کی بات کی تھی اور بعد میں انہیں معافی مانگنی پڑی تھی، تب ہم نے ایسا کچھ نہیں دیکھا. تو آئی تھنک اٹس آل اباؤٹ پاور ڈائنامکس آلسو، وہ بھی بہت بڑا کردار ادا کرتا ہے اس سب کے اندر. جی سمر صاحبہ، ایک یہ بھی ایشو ہے جیسے آپ دونوں نے ذکر کیا کہ وہ ایک جیسے ڈزنٹ ٹیک اوے فرام دا لارجر ایشو کہ سیاستدان جو ہے وہ کیسے ڈیل کر رہا ہے سول سروس سے، یا پاور ڈائنامک جو ہے، جیسے میمل صاحبہ نے بات کی کہ آج یہ بھی بہت بحث ہو رہی تھی کہ کئی دفعہ ہم بیوروکریسی کو بھی دیکھتے ہیں کہ وہ عام لوگوں سے کس طرح ڈیل کر رہے ہیں. مگر یہاں پاکستان کے اندر ایک ایشو یہ بھی ہے کہ خواتین جو ہیں بہت کم ورک فورس میں آتی ہیں. ہمارے اگر خطے کی بھی بات کی جائے تو بار بار پاکستان پہ یہ تنقید ہوتی ہے کہ بہت کم خواتین ہیں ورک فورس کے اندر. آپ ارد گرد کے بھی ممالک دیکھ لیں. اس طرح کے جب واقعات ہوتے ہیں، آپ کے خیال میں جو خواتین یا ان کے ماں باپ یا ان کے گھر والے ویسے ہی سوچ رہے ہوں کہ یہ کرنا چاہیے کہ نہیں کرنا چاہیے، ان کے اوپر اس طرح کے واقعات کا کیا اثر ہوگا؟ دیکھیں بالکل اثر تو نیگیٹو ہر طریقے سے ہوگا عارفہ. سب سے بڑا تو یہ ہوگا کہ اور اتنی ینگ لڑکیاں جو کہ اسپائر کر رہی ہیں کہ وہ اپنے ملک کی خدمت کریں، سول سروس کا امتحان دے کے آئیں، میرے خیال سے سب سے پہلے تو وہ سوچیں گی کہ کیا یہ ورتھ اٹ بھی ہے یا کہ نہیں ہے. اور پھر جہاں تک خواتین کی بات آتی ہے، یہ تو ایک فیکٹ ہے کہ اگر ہم دیکھیں کہ ان کو جو چیلنجز کا سامنا کرنا پڑتا ہے، خاص طور پہ ہماری سوسائٹی میں، وہ بہت، اس کا کوئی مقابلہ نہیں ہے. مطلب اگر آپ مردوں کے مقابلے میں دیکھیں، وہ تو ہمیشہ سے تھا، ہمیشہ سے رہے گا. تو بالکل وہ ایک اور نیگیٹو اس کا ہے امپیکٹ. لیکن میں پھر وہی کہوں گی کہ بہت دکھ ہوتا ہے، بہت زیادہ افسوس ہوتا ہے جب اس طرح کا لہجہ، اس طرح کی زبان کوئی استعمال کرتا ہے اور وہ پھر بار بار ٹی وی چینلز پہ دکھایا جاتا ہے. وہ جو ویڈیو بنا بھی رہے تھے، اگر آپ غور کریں تو وہ جب کچھ برا بھلا کہہ رہی ہوتی تھی تو وہ بناتے ہوئے آگے سے شاباشی اور ان کو انکریج کر رہے تھے کرتے ہوئے. تو ہمیں اس سوچ کو، اس چیز کو ختم کرنے کی کوشش کرنی ہوگی. اور جیسے محمد نے کہا، یہ بالکل پاور ڈائنامکس کی بات ہے کہ اگر ایک غریب ہے تو ایک جو امیر ہے وہ ظلم کر سکتا ہے کسی پہ بھی، اسی طرح بیوروکریسی میں بھی ہو سکتا ہے. لیکن جہاں غلط ہوتا ہے اس کو خدارا غلط کہنا بہت ضروری ہے، کسی کے ساتھ بھی اگر زیادتی ہے. جی ناظرین، اسی معاملے کے اوپر ہم بات، اپنی گفتگو جو ہے اس کو جاری رکھیں گے، بٹ آفٹر اے شارٹ بریک.
वेलकम बैक नाज़रीन, हम गुफ्तगू कर रहे हैं समर मिनल्ला साहिबा से और मेमल सरफराज साहिबा से, और हम बात कर रहे हैं जो फिरदौस आशिक अवान साहिबा का वाक़या हुआ अगले दिन एक सस्ते बाज़ार में, जो वो एक फ़ीमेल सिविल सर्वेंट से उनकी तल्ख़ कलामी हुई, वीडियो बनी, बहुत वायरल हुई। जी मेमल साहिबा, जैसे आपने भी अभी जिक्र किया, हम भी बात कर रहे थे कि है तो पावर डायनामिक्स के बारे में, और बहुत से लोग जो हैं वो इस बात पे भी तनकीद कर रहे हैं कि जो सिविल सर्विस है उसका भी कई दफ़े लोगों के साथ रवैया जो होता है वो इस तरह का होता है। इज़ दी इशू वही बार बार जब हम बात करते हैं कि क्या मसला जो है थोड़ा सा सिविल सर्विस को रिफॉर्म करने वाला है, एक दफ़े वो रिफॉर्म होगी, उनकी जो एक रिलेशनशिप है लोगों के साथ और साथ में पॉलिटिशियंस के साथ, वो भी इन्हीं रिफॉर्म से हम एड्रेस कर सकते हैं। देखिए बिल्कुल, सिविल सर्विस रिफॉर्म जो है वो बहुत एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है, वो भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मंशूर में भी थी, उसके ऊपर काम भी गालिबन हो रहा है, स्लो है, जैसा भी है। लेकिन आरिफा, एक जो आपने पॉइंट, क्योंकि पहले भी आपने जो जेंडर के ऊपर जिस तरह बात की, ये बात आपकी एक बात बिल्कुल दुरुस्त है कि ख़वातीन ऑलरेडी किसी भी शोबे में पाकिस्तान के अंदर, वो मीडिया हो, वो पुलिस हो, वो सिविल सर्विस हो, वो वकला हो, कोई भी शोबा आप उठा के देख ले तो उसके अंदर ख़वातीन की तादाद वाकई ही बहुत कम है। और जब इस तरह के वाक़यात जो हैं वो इस तरीके से पब्लिक में आते हैं, सामने आते हैं, इस तरह की तज़लील वाले वाक़यात जो हैं जब वो सामने आते हैं, तो बिल्कुल घरों के अंदर ये बात होती होगी कि इज़ इट वर्थ इट, जिस तरह आपने कहा। तो ये ज़रा सियासतदानों को सोचना चाहिए, ये डॉक्टर साहबा को भी सोचना चाहिए था कि मैं अगर ये चीज़ कर रही हूँ तो क्या उसका इम्पैक्ट कैसा जाएगा, उसका एक मैसेज क्या जाएगा, कैसा जाएगा लोगों के ऊपर, तो और ख़ास तौर पे ख़वातीन के ऊपर, और वो खुद एक खातून है तो उनको ये चीज़ सोचनी चाहिए। देखिए ऑलरेडी बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो ख़वातीन के लिए बड़ी मुश्किल होती हैं, इवन सियासतदानों के लिए। डॉक्टर साहबा तो खुद एक खातून सियासतदान है, और हमें पता है सियासत के अंदर भी ख़वातीन। मैं इंटरप्ट यू हियर, ज़रूर इस पर भी कमेंट करिएगा कि डॉक्टर साहिबा शायद उन ख़वातीन सियासतदानों में से हैं जिनके ऊपर खुद जिनकी बहुत तनकीद होती है, बहुत मजाक उड़ाए जाते हैं, और कई दफ़े लगता है कि वो सिर्फ इसलिए हो रहा है क्योंकि वो एक खातून है। जी बिल्कुल, जैसा कि मैंने आरिफा कहा कि ये सभी अनफॉर्चुनेटली सभी ख़वातीन को ये चीज़ जो है ये फेस करनी पड़ती है, ख़ास तौर पे सियासत के अंदर भी और बाकी भी शोबों के अंदर। तो मेरे ख्याल में डॉक्टर साहबा को ज़्यादा सेंसिटिव होना चाहिए था, और जिस तरह आपने कहा जब भी ऐसी कोई चीज़ होती है किसी के ऊपर, उनके गेटअप के ऊपर, या वैसे जो है इस तरीके के मजाक अगर किसी खातून के जब बनाए जाते हैं, हमने तो यहाँ तक भी तनकीद की कि जब मीडिया के अंदर सिर्फ इस किस्म के पैकेजेस आते थे कि ख़वातीन MNAs या MPs ने पहना क्या हुआ है बजाय इसके कि वो काम क्या कर रही है। तो ये जब इस तरह की चीजें होती है, हमारा मुआशरे के अंदर ये एक प्रॉब्लम है, और ये जेंडर सेंसिटिविटी लाने की जरूरत है। और ख़वातीन अगर ख़वातीन के साथ इस तरह की चीज करेंगी तो ये तो और भी ज्यादा एक प्रॉब्लमैटिक और परेशान कुन बात है। तो ये मेरे ख्याल में सोचना चाहिए। लेकिन वहाँ की एक लोकल सियासत का भी मेरे ख्याल में आंसर है, क्योंकि डॉक्टर साहबा खुद भी वहाँ की हैं, और फिर आपने देखा कि उधर उस्मान डार साहब ने भी फिर आवाज उठाई असिस्टेंट कमिश्नर साहिबा के लिए। तो हो सकता है कि उनका लोकल पॉलिटिक्स का भी कुछ लोग कह रहे हैं कि आंसर मौजूद है। लेकिन देखिए इस तरह की चीजों में आप किसी के साथ इस तरीके से पब्लिकली उनकी तजलील नहीं कर सकते, बिल्कुल भी अलाउड नहीं होना चाहिए, और इसके ऊपर उनको माफी मांगनी चाहिए। समर साहिबा, यही जो मेमल साहिबा ने जिक्र किया है ख़वातीन के हवाले से और उनको इनकरेज करने के हवाले से, मसला क्या है? आई मीन हम क्यों नहीं इस इशू के ऊपर अवेयरनेस जो है वो पैदा कर पाए, बिकॉज दिस इज़ अ जेन्युइन प्रॉब्लम। हमारी पब्लिक स्पेस में भी ख़वातीन बहुत कम हैं, ये जो पढ़े लिखे प्रोफेशनल सेक्टर्स हैं उनमें भी ख़वातीन बहुत कम है, आती हैं तो डिस्करेज होती हैं, दूसरे हरासगी के भी बहुत मामलात हैं। अवेयरनेस हम इस हवाले से पैदा क्यों नहीं कर पाए, इस सिचुएशन को हम बेहतर क्यों नहीं कर पाए? मेरे ख्याल से आरफा उसमें बहुत ज्यादा वक्त लगेगा, क्योंकि अभी भी हम एक औरत, अगर वो असिस्टेंट कमिश्नर है, अगर वो पुलिस में भी है, उसको सबसे पहले उसका जेंडर हम देखते हैं, हम सबसे पहले उसकी तस्वीरें लेना चाहते हैं, दिखाना चाहते हैं कि जी ये भी देखें, आज इन्होंने ये कर लिया, आज इन्होंने ये पहन लिया। पहले तो इस सोच को बदलना होगा, वो जो देखने का जो चश्मा है उसको हमें उतार के रखना होगा, और इस चीज को तस्लीम करना होगा कि ये ख़वातीन जो हैं वो भी मेहनत करके किसी मुकाबले के इम्तिहान
दे के तो वो एक फील्ड में आई हैं, यहाँ वो सिर्फ जेंडर के बेस पे नहीं आई। और ये तो सबसे ज्यादा खवातीन ही को समझना चाहिए। जैसे अभी मेमल ने कहा कि जो हमारी पॉलिटिशियंस भी हैं उनको सबसे ज्यादा इस चीज का सामना करना पड़ता है कि ऑनलाइन जिस तरह उनकी ट्रोलिंग होती है या मीडिया पे जिस तरह उनके बारे में रिपोर्ट्स होती हैं, उनको तो सबसे ज्यादा ये बात समझनी चाहिए कि हमें इज्जत नहीं छोड़नी चाहिए एक दूसरे की। मैं इस वक्त कंटेंट की बात नहीं कर रही, मैं उस फॉर्म की बात कर रही हूँ जो कि पूरे मुल्क ने देखा कि किस तरीके से उन्होंने एक मसले को हल किया, वो तरीका सही नहीं था और ये उनको मान लेना चाहिए। और इस मतलब इसी में बड़ाई होती है अगर कोई मान ले कि हाँ मैं इससे बेहतर तरीके से भी इसको डील कर सकती थी या कर सकता था, लेकिन बदकिस्मती से वो बहुत ही कम होता है कि हमें कहीं भी देखने में मिले। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे दो मेहमानों का, उन्होंने गुफ्तगू की। नाजरीन आज के लिए बस इतना ही। विल बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम।